अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल रियल हॉरर उर्दू हिंदी। हासिलपुर के ज़मींदार चौधरी आरिफ के घर आज मुद्दतों बाद हर तरफ खुशियां ही खुशियां देखी जा रही थीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने शादी के पूरे 15 साल बाद चांद सा बेटा अता किया था। सो किसी चीज़ की कमी ना रह जाए के ख्याल से खुद ही हर शय की निगरानी कर रहे थे। एक तरफ गरीब गुरबा में लंगर बट रहा था, दूसरी तरफ गिफ्ट का नाम लेकर गरीबों की इमदाद की जा रही थी। आज तो खुशी का दिन था, मगर चौधरी साहब के दरवाजे हर एक के लिए खुले रहते थे। एक बार अपने मुंशी पर सिर्फ इसलिए नाराज हुए थे कि गांव का एक गरीब रहमो मोची मदद की उम्मीद लेकर आया था और चौधरी साहब सोए हुए थे। पूरी रात तेज बुखार की वजह से नींद ना आ सकी। फजर के बाद ही आंख लग गई। इस वजह से मुंशी रमजान ने रहमो मोची को कुछ देर इंतजार करवाया। जब चौधरी आरिफ की आंख खुली तो वो अपने मुंशी से नाराज हो गए और कहा, अल्लाह के वली मुझे उठा देते। मेरी बीमारी से ज्यादा अहमियत इनकी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको मेरे पास इसलिए भेजा है कि मैं थोड़ी बहुत इनकी इमदाद करूं और वो मुझे बेशुमार इनाम अता करते हुए राजी हो जाएं। आइंदा कभी ऐसी कोताही ना करना। इसलिए लोग दिल से इनकी इज्जत किया करते थे। आज पूरा हासिलपुर खुशी से झूम रहा था। 7 दिन बाद बच्चे का हकीका किया। साथ ही नाम तजवीज करने के लिए इमाम मस्जिद से कहा। उन्होंने खालिद नाम तजवीज किया। खालिद एक ज़हीन तालिब इल्म साबित हुआ। अव्वल ही से अपने हर इम्तिहान में अच्छे नंबर लेकर पास होता रहा। अपनी आला तालीम के लिए लंदन चला गया। बेहतरीन कारकर्दगी की वजह से गोल्ड मेडल भी जीते और दीगर कई इनामात इसके अलावा थे। तालीम मुकम्मल होते ही कई कंपनियों से ऑफर लेटर आए, मगर उन्होंने वतन वापसी आकर कराची में एक अदारे में जूनियर ऑफिसर बनने को तरजीह दी। इनका कहना था कि पाकिस्तान का हर अच्छा शागिर्द बाहर अप्लाई करेगा तो मेरा मुल्क तरक्की नहीं कर पाएगा। एक दिन खालिद अपनी कार में ऑफिस से घर वापस जा रहे थे। वो गर्ल्स कॉलेज के करीब पहुंचे ही थे कि मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। थोड़ा आगे आए तो देखा एक लड़की स्टॉप पर छज्जे के नीचे पनाह लिए हुए सिमटी खड़ी थी। वो किसी शरीफ खानदान की लग रही थी। लड़की को इस तरह बेयारो मददगार देखा तो ब्रेक लगा दी। खिड़की से बाहर झांक कर कहने लगे, मोहतरमा, मैं क्लिफ्टन की तरफ जा रहा हूँ। आपने इस तरफ जाना है तो मुझे बता दीजिए, मैं आपको रास्ते में ड्रॉप कर दूंगा। प्लीज आप अंदर आ जाएं। वो लड़की भारी से बचने की खातिर फौरन अंदर आके बैठ गई। पूरे सफर में नजरें झुकाए बैठी रही। खालिद को लड़की पहली नजर में ही भाग गई। 3 तलवार के करीब पहुंचते ही लड़की ने कहा, प्लीज गाड़ी यहीं रोक दें। लड़की के ये अल्फाज सुनकर खालिद साहब चौंक गए और ब्रेक लगा दी, मगर इसके उतरते ही खुद को खाली खाली महसूस करने लगे। कई दिन तक वो अल्फाज खालिद साहब के कानों में गूंजते रहे और निगाहें इस लड़की को ढूंढती रहीं। कई बार गर्ल्स कॉलेज के करीब से गुजरे, मगर इस लड़की का कुछ पता ना चल सका। आखिर एक दिन इस लड़की से मुलाकात हो गई। और ना सिर्फ तारुफ हुआ, बल्कि अगली मुलाकात का टाइम भी फिक्स हुआ। मिसेस यास्मीन खालिद को अपने मियाँ के साथ आए हुए इस घर में चंद ही घंटे हुए थे, लेकिन वो इस घर के बारे में अच्छे ख्यालात कायम न कर सकी। हालांकि यह हवेली देखने में बहुत अच्छी थी और खालिद साहब की खानदानी विरासत में ना सिर्फ ये बल्कि काफ़ी ज़मीन भी थी, जो गांव के आबादगार और खेती बाड़ी में अपनी मेहनत के साथ तरह तरह की फसलें उगाते थे, जिसका मुनाफा हर साल खालिद साहब को कराची भेजा जाता था। गांव वालों ने खालिद साहब और मिसेस यास्मीन खालिद का बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। गांव के इमाम साहब कहने लगे, मियाँ अच्छा हुआ आप आ गए। यह हवेली तो बड़े साहब और बेगम साहिबा के बाद एक तवील अरसा गैर आबाद रही है। मिसेस यास्मीन ड्राइंग रूम में बैठी इस हवेली के बारे में सोची जा रही थी कि मासी शकूरन आई। मासी शकूरन ने आकर इत्तला दी कि बाजी साहब चाय पर बुला रहे हैं। अच्छा, मैं आती हूँ। मगर वो जाने की बजाय अपने माजी में खो गई। वो सोचने लगी कि इसकी खालिद साहब के साथ पहली मुलाकात कितनी अजीब थी।
وہ اپنا BA فائنل کا آخری پیپر دے کر گرلز کالج کے باہر بنے سٹاپ پر انتظار کر رہی تھی کہ گاڑی آئے اور اس میں جائے۔ ساتھ ساتھ خراب موسم کی وجہ سے دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہی تھی کہ یا اللہ مجھے گھر پہنچنے تک بارش روک دے۔ آج صبح سے بادل چھائے ہوئے تھے مگر اب تو بہت ہی گہرے ہو چکے تھے۔ یاسمین کا ڈرنا حق بجانب تھا کیونکہ وہ ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والی مشرقی لڑکی تھی۔ ان کے والدین جیسے تیسے اپنی بیٹی کو پڑھا رہے تھے مگر گاڑی نہ ہونے کی وجہ سے یاسمین کو صبح شام بسوں میں دھکے کھانے پڑتے تھے۔ وہ آج بھی بس سٹاپ پر کھڑی گاڑی کا انتظار کر رہی تھی کہ بارش شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارش نے طوفانی رخ اختیار کر لیا۔ کہیں بادل گرج رہے تھے تو کہیں بجلیاں چمک رہی تھیں۔ یاسمین سٹاپ پر بنے چھجے کے نیچے ہوتے ہوئے بھی بچ نہیں پا رہی تھی۔ زوردار ہوا کے ذریعے سائیڈوں سے آنے والا بارش کا پانی اسے بھگوئے جا رہا تھا کہ اچانک ایک کار قریب آ کر رکی۔ وہ دیکھنے میں یاسمین کو شریف لگا تھا، اس لیے بغیر کچھ جواب دیے دروازہ کھول کے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اور یوں دوسری ملاقات بھی اتفاقیہ ہوئی کہ اس کے بعد سے ملاقاتیں بڑھیں اور 1 سال بعد شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہوئے۔ جوان ہونے پر بہترین مستقبل کی خاطر شایان امریکہ، دانیال کینیڈا، کرن شادی کے بعد اپنے میاں کے ساتھ دبئی چلی گئی۔ یوں زندگی کے سفر میں اپنے میاں کے ساتھ وہ تنہا رہ گئی۔ ماسی شکورن نے دوبارہ آ کر خالد صاحب کا پیغام دیا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کب رات ہوئی پتہ نہیں چلا۔ رات کے 2 بجے یاسمین کی آنکھ کانچ ٹوٹنے پر کھلے۔ خالد صاحب کی طرف دیکھا تو وہ بے خبر سو رہے تھے۔ ادھر ادھر دیکھا تو کوئی نظر نہ آیا۔ سوچا کہ وہم ہوگا اور سو گئی۔ یہ کیا؟ ایک بار پھر بڑی زوردار آواز آئی، جیسے کسی نے شیشے کا گلاس کچن کی دیوار پر بڑے زور سے دے مارا ہو۔ خالد صاحب بدستور سوئے ہوئے تھے۔ کمرے کی لائٹ بجھی ہوئی تھی۔ کچن کی طرف دیکھا تو لائٹ جلتی بجھتی نظر آئی۔ بیگم صاحبہ اللہ کو یاد کرتے ہوئے اٹھیں اور کچن کی طرف گئیں۔ کچن میں کانچ کا گلاس ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو گیا تھا۔ کچن کی لائٹ کا بلب بدستور بند تھا۔ اس کے باوجود کبھی بلب جل رہا تھا تو کبھی بند ہو رہا تھا۔ ایسی حالت دیکھ کر مسز یاسمین کو خوف سا محسوس ہوا۔ کانچ کے ٹکڑے سمیٹے اور ڈسٹ بن میں ڈال دیے۔ باقی رات خیر خیریت سے گزری۔ صبح خالد صاحب کو بتایا تو کہنے لگے کوئی بلی وغیرہ ہوگی۔ دوسری رات بھی تقریباً 2 بجے کا وقت تھا۔ کانچ ٹوٹنے کی آواز سے آنکھ کھلی۔ کچن میں جا کر دیکھا تو ارے آج تو 2 گلاس ٹوٹ گئے۔ کھڑکیاں اور دروازے بند تھے تو کوئی ہوا کا جھونکا اندر آ سکتا تھا اور نہ کوئی بلی یا چوہا کمرے کے اندر تھے کہ انہوں نے گرائے ہوں گے۔ اتنے میں خالد صاحب بھی اٹھ گئے۔ کچن میں جلتی ہوئی لائٹ دیکھی اور یاسمین کو نہ پا کر وہ سمجھ گئے کہ یاسمین ضرور کچن میں ہوگی، سو وہ کچن میں چلے آئے۔ یہ گھر ہے یا آفت کی پڑیا؟ کل 1 گلاس ٹوٹا، دروازہ اور کھڑکیاں بند تھیں، یہ بلب خود بخود ہی جل بجھ رہا تھا اور صبح کو ٹھیک ہو گیا۔ آج کانچ کے 2 گلاس ٹوٹے ہوئے ہیں۔ خالد صاحب نے اگنور کرتے ہوئے کہا کل دیکھتے ہیں، آؤ چل کے سو جاتے ہیں۔ یاسمین کو اس گھر میں کچھ وحشت سی محسوس ہونے لگی۔ اب تو یہ روز کا معمول بن چکا تھا، کبھی کوئی چیز ٹوٹ رہی تھی تو کبھی کوئی چیز۔ یاسمین کا ڈر بڑھتا ہی جا رہا تھا کیونکہ آج اتنا بڑا کانچ کا جگ گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ کانچ کے ٹکڑے سمیٹتے ہوئے یاسمین کی نظر سامنے کھڑکی پر پڑی تو اسے کوئی سایہ سا دکھا۔ چند لمحوں کے بعد سایہ غائب ہو گیا۔ پھر کسی لڑکی کی دردناک چیخ سنائی دی۔ ایک دم سے زوردار طوفان آ گیا۔ ہوا کے زوردار تھپیڑے دروازے اور کھڑکیوں پہ پڑ رہے تھے، ساتھ ساتھ انسانی چیخیں گونج رہی تھیں۔ یاسمین کا پہلے کبھی اس ماحول سے واسطہ نہیں پڑا تھا، سو ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ خالد صاحب بھی کافی اپسیٹ دکھائی دے رہے تھے۔ الماری سے قرآن پاک نکال کر بند آواز سے تلاوت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد طوفان تھم گیا اور ڈرونی آوازیں آنا بھی بند ہو گئیں۔ صبح ایک بنگالی عامل بابا کو لے کر آئے جس نے کچھ دیر پڑھنے کے بعد بتایا کہ اس گھر میں جنات کا سایہ ہے، آپ لوگ اس کمرے سے باہر نکل جائیں، میں کچھ عمل کروں گا تو وہ خبیث کا بچہ بھاگ جائے گا۔ خالد صاحب اور مسز یاسمین باہر لان میں پڑی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ بنگالی بابا منہ ہی منہ میں پڑھتے جا رہے تھے۔ اچانک سے کمرے کی لائٹ چلی گئی، پھر ایک دم سے
तेज रोशनी हुई जिससे पूरा कमरा रोशनी से भर गया। बंगाली बाबा पढ़ते जा रहे थे। रोशनी तेज से तेजतर होती जा रही थी। बंगाली बाबा अब जोर जोर से पढ़ रहे थे। देखते ही देखते रोशनी का दायरा छोटा होने लगा। अब बंगाली बाबा की आंखों में खौफ के आसार नजर आने लगे। जोर जोर से पढ़ते हुए बेख्तियार चीख पड़े। रोशनी का दायरा छोटे होते हुए बंगाली बाबा के जिस्म से लिपट गया। फिर बंगाली बाबा ने चीख चीख कर आसमान सर पे उठा लिया। चीखें सुनकर खालिद साहब भाग कर आए तो देखा कि बंगाली बाबा दीवार के साथ उल्टे लटके हुए थे और कपड़े भी फटे हुए थे, जिसमें से जिस्म पर लगे डंडों के निशान नजर आ रहे थे। अब भी डंडों की आवाज खालिद साहब को सुनाई दे रही थी और वो चीख चीख कर खुद को छुड़वाने की कोशिश कर रहा था। खालिद साहब ने जल्दी से कुरान पर उठाकर जोर जोर से पढ़ना शुरू कर दिया। बंगाली साहब बाबा की धीरे धीरे चीखें बंद हुई और वो धड़म से नीचे गिरे और बेहोश हो गए। काफी देर बाद होश आया तो वो बहुत कमजोर लग रहे थे। खालिद साहब के बार बार इस रात पर सिर्फ इतना कहा कि ये मेरे बस की बात नहीं, आप किसी और को ले आओ या घर बदल दो। वो बहुत ही कमजोर हो गए थे, ठीक से चला भी नहीं जा रहा था और वो फौरन घर से बाहर निकल गए। अब क्या होगा? यास्मीन और खालिद की धीमी आवाज में दहशत और खौफ था। खालिद साहब ने अपनी बेगम की हिम्मत बढ़ाई, लेकिन अंदर से खुद भी वो बहुत तशवीश में थे। दूसरे दिन किसी के बताने पर एक और आमिल को लेके आए जिनका नाम जिन्नों वाली सरकार था। इसने इनको तसल्ली दी कि वो इनकी बदरूहों से जरूर जान छुड़वाएगा। उन्होंने आकर अपना काम शुरू किया और कटक से दरवाजा खुला और कमरे में धुआं बढ़ने लगा। आमिल ने जंतर मंतर पढ़ना शुरू किया, मगर इसकी तो शामत आई हुई थी। सो जोरदार थप्पड़ ने आमिल को कमरे के अंदर ही तारे दिखा दिए। काली माता कहकर जोर से मंत्र पढ़ने लगा। अभी वो संभलने नहीं पाया था कि सर की तरफ से घिसटते हुए दूसरी दीवार के साथ जा टकराया। सर फट चुका था। इसकी जुबान से अब भी भूम माता काली माता का विर्द जारी था। अचानक इसका जिस्म ऊपर उठने लगा और उठते उठते मकनातीस की मानिंद छत वाले पंखे से जा लगा और पंखा बड़ी तेजी से चलने लगा। तो जनाब जिन्नों वाली सरकार बचाओ बचाओ कहकर चीख रहा था। खालिद साहब दौड़कर आए। आमिल की कंडीशन देखकर दहशतज़दा हो गए। हिम्मत ना हारते हुए कुरान पाक उठाकर तिलावत करने लगे। खालिद साहब को बड़े खौफनाक लहजे में आवाज आई, खालिद बीच से हट जाओ, इस कमबख्त की गर्दन में रोड़ कर छोड़ेंगे। मगर खालिद साहब कुरान पाक की तिलावत करते रहे, जिसकी बरकत की बदौलत आमिल नीचे आए। तबीयत संभलने के बाद खालिद साहब का शुक्रिया अदा करते हुए कहने लगे कि वो मुझे जान से मारना चाहते थे। एक नहीं पूरा कबीला है, आगे तुम जानो। ये कहकर चले गए। खालिद साहब की हिम्मत भी जवाब दे गई थी। लोग तरह तरह की बातें करने लग गए थे। खालिद साहब यास्मीन को देखकर कुतरा जाते। मौका नजाकत देखते हुए खालिद साहब अपनी बेगम को साथ लेकर शहर चले गए। वहां उनकी मुलाकात करमुद्दीन से हुई, जिसने बताया कि जामे मस्जिद के इमाम साहब के पास चलते हैं, वो बहुत अच्छे आदमी हैं। मौलवी एहसानुल हक साहब जामे मस्जिद के इमाम थे। रोजाना फजर की नमाज के बाद दर्स देते और दर्स के बाद कुछ देर लोगों की खिदमत के लिए मस्जिद में ही बैठ जाते। यहाँ जरूरतमंदों का फी सबीलिल्लाह रूहानी इलाज और मुफ्त मशवरे देते। खालिद साहब आपको अल्लाह पर भरोसा रखते हुए हिम्मत से काम लेना होगा और साथ ही अपने आप को सुबह शाम बताया हुआ विर्द पढ़कर अपने चारों तरफ हसार खींच कर दम करना होगा। ये दूसरा वजीफा चांद की 14वीं तारीख किसी पुराने कब्रिस्तान की पुरानी कब्र के पास बैठकर पढ़ना होगा, जब तक आपका मसला हल ना हो जाए। ये वजीफा रात 1 बजे तक पढ़ते रहना होगा। वजीफा शुरू करने से पहले बताया हुआ विर्द पढ़कर अपने गिर्द हसार खींचना होगा। दूसरा वजीफा हसार से बाहर ना जाना, ख्वाह कुछ भी हो जाए। वो सब आंखों का धोखा होगा। मौलाना साहब की अनायत और वजाहत के बाद खालिद साहब समझ गए कि इन्हें क्या करना है, लिहाजा मौलाना साहब का शुक्रिया अदा करते हुए इजाजत चाहिए। तो मौलाना साहब ने कुछ पढ़कर खालिद साहब के ऊपर हवाई हिसार खींच दी और दुआ दी, जाओ भाई, अल्लाह आपका हामी और नासिर है, मैं कहीं नहीं जाने दूंगी। यास्मीन ये सारी बातें सुनकर खालिद साहब को मना करने लगी। खैर समझा बुझाकर जुम्मे को
فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے اوپر حسب معمول حصار کھینچا اور اپنی منزل کی طرف چل پڑے۔ نماز اثر خالد صاحب نے ایک چھوٹے سے قصبے دولت پور میں ادا کی۔ وہاں ان کے ننھیال کے ایک کزن علم الدین بھی رہتے تھے۔ علم الدین جو اپنے آبائی قصبے میں رہ کر اب تھوڑی بہت زمین کے ساتھ کھیتی باڑی کرتے ہوئے اور قصبے کی مسجد میں امامت کرتے ہوئے زندگی بتا رہے تھے، وہ خالد صاحب کے ننھیال میں سے کزن لگتے تھے۔ آج وہ خالد صاحب کو اپنے پاس دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور اپنے تعاون کا یقین دلایا۔ خالد بھائی، آپ جب تک چاہو یہاں رہ کر اپنا کام کر سکتے ہو، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ یہاں سے 2 کوس دور ایک پرانا قبرستان ہے، وہاں لوگوں کی آمد و رفت بالکل نہیں، اس کام کے لیے موزوں جگہ ہے۔ خالد صاحب جلدی کہنے کا آ کر واپس چل دیے۔ آج چاند کی 13 تاریخ تھی۔ خالد صاحب اپنا سامان لے کر دولت پور روانہ ہوئے۔ نماز عشاء کے بعد وہ اپنی تیاریوں میں مصروف ہو گئے، کیونکہ آج چاند کی 14 تاریخ تھی۔ 1 بجے انہیں جا کر عمل کرنا تھا۔ تیاریاں مکمل کرنے کے بعد علم الدین کے ہمراہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کا رخ ایک پرانی قبر کی طرف تھا جو وہ 2 دن پہلے ہی دیکھ کر جا چکے تھے۔ قبر کے پاس مغرب والی سائڈ پر کوئی قبر نہیں تھی۔ وہاں جا کر اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت والی انگلی سے حصار کھینچتے ہوئے ورد کرنے لگے، جو مولانا صاحب نے انہیں بتایا تھا۔ حصار کھینچ کر چند اگربتیاں جلائی، اپنے کپڑوں پر خوشبو لگا کر بیٹھ گئے اور علم الدین کو واپس بھیج دیا، حالانکہ وہ رکنے کے لیے بے حد اصرار کر رہے تھے۔ بتایا وہ وظیفہ پڑھنے لگے۔ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ کالے بادل آسمان پر چھا گئے اور بادلوں سے عجیب قسم کی بدبودار چیز گر رہی تھی، جس کی بدبو کے بھبکے ارد گرد کا ماحول بدبودار بنا رہے تھے۔ وہ چیز زمین سے 1 فٹ اوپر ہی غائب ہو رہی تھی۔ اچانک بادلوں میں سے ایک خوبصورت لڑکی کے ہنسنے کی آواز آئی۔ دھیرے دھیرے اس کا چہرہ واضح ہوا۔ بے حد حسین چہرے کے اوپر ہلکا سا نقاب تھا۔ وہ نقاب اتنا باریک کہ لڑکی کا چہرہ واضح دکھائی دے رہا تھا۔ لمبی گردن، سنہرے بال کھلے ہوئے تھے، جس کی 2 لٹیں چہرے کے اوپر منڈلاتے ہوئے چہرے کو مزید خوبصورت بنا رہی تھیں۔ خالد صاحب نے کہا، آپ کون ہیں؟ میاں، میں جنت کی حور ہوں، اللہ تعالیٰ نے تمہارے پاس بھیجا ہے، بلکہ میں تم کو یہاں سے اٹھا کر جنت میں لے جاؤں گی، سو آؤ میرے ساتھ۔ خالد صاحب نے اپنا وظیفہ جاری رکھا تو وہ غائب ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد دیکھا، عجیب و غریب مخلوق کے 2 آدمی، جن کے لمبے لمبے دانت، کالی شکلیں، موٹے ہونٹ، مینڈک نما ناک، اونٹ کی ٹانگوں جیسی ٹانگیں، یاسمین کو بالوں سے پکڑے گھسیٹتے ہوئے آ رہے تھے۔ یاسمین چیخو پکار میں خالد صاحب کو بلا رہی تھی، مجھے ان پرندوں سے بچاؤ۔ وہ دونوں حصار کے قریب آ کر رک گئے۔ ایک نے مسز یاسمین کو گرا کر دبوچ لیا، دوسرے نے بڑی سی چوڑی نکال کر یاسمین کے گلے پر رکھی اور کہنے لگا، بچا سکتے ہو تو اپنی بیوی کو بچا کر دکھاؤ۔ مگر خالد صاحب اللہ کا کلام پڑھتے رہے۔ وہ کچھ دیر کے بعد غائب ہو گئے۔ خالد صاحب کو وظیفہ پڑھتے ہوئے تقریباً 2 گھنٹے گزر چکے تھے۔ ان کو اذان فجر تک پڑھنا تھا، لہٰذا وہ اپنی پڑھائی میں مصروف رہے۔ قریب کسی شیر کی دھاڑ سنائی دی۔ وہ دھیرے دھیرے قریب آتی جا رہی تھی۔ ایک خونخوار شیر جبڑے کھولے کھا جانے کے انداز میں خالد صاحب کی طرف بھاگا چلا آ رہا تھا، مگر خالد صاحب ٹس سے مس نہ ہوئے۔ حصار کے دائرے پر آ کر وہ رک گیا اور کچھ دیر دھاڑتا رہا۔ خالد صاحب نے اس شیر کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنا وظیفہ جاری رکھا۔ کچھ دیر بعد شیر بھی غائب ہو گیا۔ خالد صاحب مسلسل یکسوئی کے ساتھ اپنا وظیفہ پڑھتے رہے، یہاں تک کہ اذان فجر ہونے لگی۔ خالد صاحب نے اپنے اوپر ہوائی حصار کھینچتے ہوئے اپنا سامان اٹھا کر دائرے سے باہر آ گئے۔ ان کی منزل کا رخ نماز فجر ادا کرنے کے لیے دولت پور کی چھوٹی سی مسجد کی طرف تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہیں مسجد میں بیٹھے رہے، یہاں تک کہ نماز اشراق بھی ادا کی۔ پھر علم الدین کے ہمراہ ان کے گھر چلے گئے۔ ناشتے کے بعد اپنی نیند پوری کرنے کے لیے وہ سو گئے۔ خالد صاحب نے سوتے میں خواب دیکھا کہ وہ ایک ویرانے میں ایک درخت کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں۔ کچھ جنگلی لوگ جن کے ہاتھوں میں بھالے ٹائپ کوئی اوزار ہے، جسم پر پرندوں کے پروں اور جانوروں کی کھالوں سے ادھورے لباس، ان کے جسم کو چھپانے میں ناکام تھے۔ ساتھ میں آگ جل رہی تھی جس میں موٹی موٹی لکڑیاں
सूखे पत्तों की तरह जलते हुए अपनी तपिश से खालिद साहब को सुलझा रही थीं। अधनंगे लोग देखने में इंसान की तरह थे, मगर इनके हाथों में उंगलियां ही उंगलियां थी, अंगूठे नहीं थे, और पांव उल्टे थे। पांव से लेकर घुटनों तक टांगों पर गोश्त नहीं था, सिर्फ हड्डियों का ढांचा था। मुंह बहुत बड़ा, थूथनी बड़ी हुई भालू की मानंद लग रही थी, आंखें लोमड़ी की तरह दिखती थीं। अजीब सा नाचते हुए आवाजें निकाल रहे थे। खालिद साहब बिल्कुल न डर रहे थे। दिल ही दिल में कुरान पाक की तिलावत करते हुए पूछा कि तुम कौन हो और मुझे यहाँ क्यों लाए हो? इनमें से एक ने कहा, तू हमें हवेली से निकालेगा? तेरा तो कीमा हम अपने बच्चों को खिलाएंगे, हमें ही हमारे घर से निकालेगा। ए आदमजात, तेरी औकात ही क्या है? इतने में तेज हवा का झोंका आया। इनकी तरह मिलता हुआ शक्ल वाला आदमी इनके और खालिद साहब के दरमियान आ गया। जिसामत के हिसाब से इनसे बहुत बड़ा था। छोड़ो आदमजात को, बड़ी गर्जदार आवाज के साथ कहा। फिर खालिद साहब की तरफ मुंह करके हाथ का इशारा किया तो इनकी गिरें खुल गईं। जाओ आदमजात, आपकी हवेली जुम्मा तक खाली करवा दूंगा। जब तक जिंदा हूँ कोई बदरूह आपकी हवेली में नहीं जा सकती। वैसे अपने बचाव की खातिर जामे मस्जिद के इमाम का बताया हुआ वजीफा लाजमी कर लेना, और चाहो तो आज के बाद मैं आपके साथ इंसानी रूप में आकर हवेली में रहकर आपकी हिफाजत कर सकता हूँ। खालिद साहब को हाथ से पकड़ के कहने लगे, आओ वापस चलें। एकदम खालिद साहब की आंख खुल गई। वो उठकर सोचने लगे, ये ख्वाब था या हकीकत? कमरे का दरवाजा खुला। उधेड़ उम्र का एक आदमी अंदर आकर बड़े अदब के साथ खड़ा हो गया। कौन हो भाई? इस वक्त बंद दरवाजों से अंदर कैसे आए? मेरा नाम जिब्रान है, आपका नया बॉडीगार्ड। हमारी मुलाकात थोड़ी देर पहले ख्वाब में हो चुकी है। आपकी इजाजत के बाद मैं आपके सामने आ गया हूँ। अब आपको हमेशा खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेंगी इंशाल्लाह। ये आपकी ईमानदारी का सिला है। तो खालिद साहब, आपकी हवेली कब चलें? खालिद साहब, जो अभी तक मैं वे हैरत जिब्रान नामी आदमी को देख रहे थे, अच्छा तो ख्वाब वाले बुजुर्ग आप हैं? अच्छा, ये कहते हुए खालिद साहब हंस पड़े और कहने लगे, चलें जुम्मे को चलते हैं। वादा खिलाफी तो नहीं करेंगे ना? जी बिल्कुल नहीं, जुम्मे तक हवेली बदरूहों से खाली हो जाएगी। जिब्रान ने वजाहत करते हुए अल्लाह हाफिज कहा। खालिद साहब फिर खुशी खुशी सो गए।